कुरुलिश उस्मान सीरीज़ देखने और चाहने वालों को आज की हमारी एक और नई दिलचस्प मालूमात से भरपूर वीडियो में खुशामदीद। नाजरीन, गुज़िश्ता एपिसोड में जहां एक तरफ हमने देखा कि उस्मान बे जहर में मुब्तला होते हुए अपने बेटे के पीछे मंगोलों की करारगाह पर हमला करते हैं, मगर यहां पर उस्मान बे अपने बेटे ओरहान बे को बचाने की बजाय उल्टा मंगोलों की चाल में फंस जाते हैं। जबकि इसके अलावा दूसरी तरफ हमने ये देखा कि बाला खातून जहर में ही मुब्तला अपने कबीले में पहुंचती है और कबीले में आने और अपने लोगों की हालत देखने के बाद बाला खातून सीधा अपनी बेटियों की तलाश में यानी अपनी बेटियों के पीछे जाती हैं। तो बाला खातून वहां देखती है कि हलीमे खातून वो भी जहर की हालत में बाला खातून को गिरते हुए अपनी मां बुलाती है। नाज़रीन, कुरुलिश उस्मान सीरीज के एपिसोड के अंदर इतनी ज्यादा चीजें दिखाई जा रही हैं और उन सभी चीजों के अंदर जितना सस्पेंस पैदा किया गया तो हर व्यूअर के जहन में अगले आने वाले नए एपिसोड के हवाले से दिमागों के अंदर बहुत ही ज्यादा तजस्सुस भर गया है। यानी इस एपिसोड के अंदर जिस भी किरदार का नाम लें, यकीनन उस किरदार के हवाले से बहुत ही छुपी हुई कहानी हमें देखने को मिलती है और उसी किरदार के हवाले से ये सवाल भी पैदा होता है कि आखिर अगले एपिसोड में उस किरदार के साथ क्या होगा। यानी अगर हम उनमें से चंद किरदारों के नाम भी लें तो उनमें सबसे पहले आते हैं इल्बाई अल्प, दूसरी तरफ उस्मान बे, ओरहान बे, बाला खातून, हलीमे खातून, बेगम खातून और इसके साथ साथ तमाम कबीले के लोग भी, और इनके साथ साथ हम जरकुताई और उसके भाई अल्तुगा को भी नहीं भूल सकते। तो नाजरीन, इस गुज़िश्ता एपिसोड में इन्हीं सभी किरदारों के हवाले से हमें जितनी भी कहानी दिखाई गई, या फिर हम ऐसा भी कह सकते हैं कि गुज़िश्ता एपिसोड में इन सभी अदाकारों और किरदारों के जो हमें आखिरी सीन्स देखने को मिले, तो यकीनन इन सभी किरदारों के आखिरी सीन्स हमें बहुत ही ज्यादा सस्पेंस में डालकर चले गए। तो आज की हमारे इसी वीडियो में भी हम इन्हीं सारे किरदारों के हवाले से मुकम्मल तफसील से बात करने जा रहे हैं और हम आपको आगे आने वाले नए एपिसोड के अंदर इन्हीं सभी किरदारों के हवाले से एक एक करके मुकम्मल तफसील बताने जा रहे हैं। तो नाजरीन, बस अगले एपिसोड के हवाले से ये सारी की सारी मुकम्मल मालूमात जानने के लिए हमारी आपसे सिर्फ यही दरख्वास्त रहेगी कि वीडियो को आखिर तक लाजमी से देखें, और जो दोस्त हमारे चैनल पर नए हैं उनसे भी यही दरख्वास्त रहेगी कि आगे भी ऐसी मजीद मालूमात जानने के लिए चैनल को भी लाजमी से सब्सक्राइब कर दें। तो दोस्तों, वीडियो का आगाज़ करते हैं बिल्कुल वहीं से जहां से इस पिछले एपिसोड का इख्तिताम हमें देखने को मिला था। यानी हम बात करेंगे उस्मान बे, इल्बाई अल्प और जरकुताई की, जो कि पिछले एपिसोड में बोरान बे और ओरहान को बचाने के लिए बिल्कुल चुपके से मंगोलों की करारगाह पर तो हमला करते हैं, लेकिन ये उल्टा उन्हें बचाने की बजाय मंगोलों की चाल में फंस जाते हैं। तो उस्मान बे को इस तरह फंसता देखकर यकीनन सभी का सवाल यही रहा होगा कि आने वाले एपिसोड में उस्मान बे को यहाँ से कौन बचाएगा। क्या उस्मान बे को यहाँ पर इल्बाई की कोई मदद मिलेगी या फिर कोई नया अदाकार आकर यहाँ से मंगोलों के कब्जे से उस्मान बे वालों को बचा कर ले जाएगा। नाजरीन, यहाँ पर सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि ओल्गान पिछले गुज़िश्ता एपिसोड में हमें ये कहते हुए सुनाया गया कि उसका इस सरजमीनों पर आने का मकसद कोई नए दुश्मन पैदा करना नहीं, बल्कि उस्मान बे की सिर्फ बेइज्जती करके बाकी तुर्कमान सरदारों के सामने एक तो उस्मान बे की साख को बहुत ही ज्यादा नुकसान पहुँचाए, जिससे वो उस्मान बे की बैत छोड़कर इस मंगोल कमांडर की बैत करें। तो ऐसा भी हो सकता है कि क्या पता आने वाले एपिसोड के अंदर यही मंगोल कमांडर ही उस्मान बे को अपने जहर की तरियाक दे दे। उससे होगा ये कि उस्मान बे की साख को भी नुकसान पहुंच जाएगा और ये बाकी तमाम तुर्कमान सरदारों को ये भी कह सकेगा कि इसकी ताकत के सामने उस्मान बे की ताकत कुछ भी नहीं है और ये उस्मान बे की जान बचाने में भी कामयाब रहा। मगर नाजरीन, इस बात के चांसेस बहुत ही ज्यादा कम हैं, क्योंकि ये सबसे पहले ये चाहेगा कि उस्मान बे का खात्मा करके उस्मान बे के कबीले का सरदार और उस्मान बे के तमाम अख्तियारात इल्बाई को दे दे। मगर नाजरीन, यकीनन ऐसा भी हरगिज नहीं होगा, क्योंकि इल्बाई की हकीकत जानने से पहले यकीनन उस्मान बे खुद ही इसकी चाल से यहाँ से आज़ाद हो जाएंगे और उस्मान बे अपने सिपाहियों के साथ इस मंगोल कमांडर की करारगाह से भागने में कामयाब होने के बाद यकीनन इसकी चालों को भी नाकाम बना देंगे। जबकि ऐसा भी हो सकता है कि क्या पता आने वाले एपिसोड के अंदर हमें उस्मान बे की हालत इस जहर की वजह से बहुत ही ज्यादा बुरी दिखाई जाए, जिसके बाद ये भी हो सकता है कि उस्मान बे को इस
قرارگاہ سے بھگانے میں البے بھی عثمان بے کی مدد کرے۔ دوستو اگر یہاں پر ہم بات کریں البے کی، جو کہ گزشتہ ایپیسوڈ کے اندر کنویں میں زہر ڈال کر تمام کئی قبیلے کو زہر دے دیا تھا، اور یقیناً یہ گناہ بھی بہت ہی بڑا گناہ ہے جس کی تقریباً کوئی معافی بھی نہیں ہے۔ یہاں پر ہر کسی کا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر کیا واقعی میں البے ایک منگول جاسوس ہے، یا پھر اس کا اس قبیلے میں زہر ڈالنے کی وجہ کیا رہی ہوگی؟ ناظرین یہ بات تو بالکل واضح ہے کہ جیسے ہی عثمان بے اور باقی تمام سپاہی منگولوں کی اس جال سے آزاد ہو کر اپنے قبیلے واپس آئیں گے، اور قبیلے میں آنے کے بعد عثمان بے اس بارے میں تحقیقات شروع کریں گے اور یہ چیز پتہ لگانے کی کوشش کریں گے کہ آخر قبیلے میں زہر کس نے ڈالا۔ دوستو ایسا ہو سکتا ہے کہ کیا پتہ تحقیقات کے دوران بیگم خاتون اور عائشہ خاتون پر اس زہر کے اثر نہ ہونے کی وجہ سے یہ سارا کا سارا شک یا تو بیگم خاتون پر چلا جائے گا یا پھر البے پر۔ تو جب مزید تحقیقات کی جائیں گی تو بیگم خاتون کو یہ چیز پتہ چل جائے گی کہ یہ سب ہونے کے پیچھے البے کا ہاتھ ہے، کیونکہ گزشتہ ایپیسوڈ میں یہ زہر والی بیماری پھیلنے سے پہلے البے خود ہی آ کر بیگم خاتون کو پانی دے کر چلا جاتا ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ کیا پتہ بیگم خاتون یہ جان جائے کہ اس سب کے ہونے کے پیچھے البے کا ہاتھ ہے، اور پھر یا تو بیگم خاتون البے کا الٹا ساتھ دینا شروع کر دے گی، یا پھر ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کیا پتہ وہ البے کو بلیک میل کرنا شروع کر دے۔ مگر ناظرین یہ چیز کہنا ہرگز غلط نہیں ہوگا کہ آنے والے 1 یا 2 ہی ایپیسوڈ کے اندر البے ایکسپوز ہو جائے گا، اور پھر البے کی حقیقت سب کے سامنے آ جائے گی، اور ہر کوئی یہ جان لے گا کہ آخر البے کون ہے اور یہ کس کے لیے کام کر رہا ہے۔ مزید اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں حلیمہ خاتون کی، جو کہ گزشتہ ایپیسوڈ میں زہر کی وجہ سے گرنے والی تھی، اور پھر جیسے ہی بالا خاتون اسے آ کر پکڑتی ہے تو یہ بالا خاتون کو پہچان کر اسے ماں کہتی ہے۔ تو یقیناً حلیمہ خاتون کے حوالے سے بھی آپ کا یہ سوال رہا ہوگا کہ کیا حلیمہ خاتون کو حقیقت پتہ چل چکی ہے، یعنی کیا اس کی یادداشت واپس آ چکی ہے کہ بالا خاتون اور عثمان بے ہی اس کے اصل والدین ہیں یا نہیں؟ دوستو ویسے تو حلیمہ خاتون کی یادداشت بالکل واپس آ چکی ہے، اور وہ یہ بھی پہچان چکی ہے کہ بالا خاتون ہی اس کی والدہ ہے، لیکن اگر اس کے برعکس حلیمہ خاتون کے کردار کو، یعنی بوئینہ کے کردار کو اگر مزید اگلے ایپیسوڈ سے تھوڑا کھینچنا ہوا تو پھر ہم آگے یہ کہانی دیکھیں گے کہ اس زہر کے اثر کے اترنے کے بعد یقیناً حلیمہ خاتون ایک بار پھر سے بوئینہ کے روپ میں ہمیں دکھائی دے گی، لیکن ہماری خواہش تو یہی ہوگی کہ بہتر بھی یہی ہوگا کہ حلیمہ خاتون کی یادداشت واپس آ جائے، اور وہ صوفیہ کے ساتھ مل کر عثمان بے اور بالا خاتون کے خلاف کام کرنے کی بجائے اپنے والدین کے ساتھ مل کر قبیلے میں الٹا صوفیہ کے خلاف کام کرے، اور پھر اپنی والدہ یعنی بالا خاتون کے ساتھ مل کر ہی یہ صوفیہ کا خاتمہ کرے۔ بس اب ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ کیا حلیمہ خاتون یعنی بوئینہ کی کہانی ہمیں اگلے ایپیسوڈ میں ختم ہوتی ہوئی دیکھنے کو ملے گی یا پھر آگے کھینچتی ہوئی۔ مزید ناظرین آپ سبھی سے میرا سوال یہ رہے گا کہ آخر کیا عثمان بے منگولوں کے قبضے سے خود ہی بچنے میں کامیاب ہو جائیں گے، یا پھر عثمان بے کو بچانے کے لیے کسی نئے اداکار کی آمد ہوگی، یا پھر البے کی مدد حاصل ہوگی؟ تو پلیز ہمیں اپنا جواب کمنٹ سیکشن میں دینا ہرگز نہ بھولیں، جبکہ مزید معلومات کے ساتھ ملتے ہیں ہماری اگلی ویڈیوز میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔